हेलो है अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे से होंगे। आज का जो हम वीडियो देखेंगे वो वीडियो है पीर साकिब सामी जी का, और इस वीडियो का टाइटल है आजकल के मुसलमान की कमज़ोरी की वजह, आज मुसलमान परेशान क्यों हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पीर साकिब सामी जी की ये वीडियो है, और जल्दी से अभी इस वीडियो के बारे में कुछ नहीं मालूम है, हमें मालूम पड़ेगा कि इस वीडियो में क्या बताया जाएगा, क्या है वो हमें मालूम पड़ेगा वीडियो देखने के बाद। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, जल्दी वीडियो देख लेते हैं। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, वीडियो देखते हैं। आज हम बातें तो बहुत करते हैं औलाद के मुस्तकबिल के बारे में, करियर प्लानिंग के बारे में, अपने अहदाफ को कैसे मुकर्रर करना है, अपने गोल्स को कैसे मुकर्रर करना है, सेल्फ एक्चुअलाइजेशन क्या है, सेल्फ डिस्कवरी क्या है, डिटर्मिनेशन क्या है, कन्विक्शन क्या है, टाइम मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, फियर मैनेजमेंट, इन सब पर हम सारे बातें करते हैं। हम भी बयानात करते हैं, इसकी अहमियत को उजागर करते हैं। और ये ज़रूरी भी है कि भाई अपनी इनफरादी ज़िंदगी को बेहतर कैसे बनाएं, अपनी आइली ज़िंदगी को बेहतर कैसे बनाएं, इज्तिमाई ज़िंदगी को बेहतर कैसे बनाएं। और यहाँ तक कि फिर हम आलम इस्लाम के हवाले से भी बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि आज उम्मत मुस्लिमा कहाँ खड़ी है, हमारी ज़बूं हाली के असबाब क्या हैं। आज इल्म की कमी है और टेक्नोलॉजी भी हम पीछे रह गए हैं। मेरे दोस्तों, एक बात मैं तुम्हें बता दूं, आज हमारी जितनी तादाद है दुनिया में, इतनी तादाद हमारी माजी में कभी नहीं थी। ज़ाहिरी असबाब और दुनियावी कुव्वत के एतबार से आज जितनी ताकत हमें हासिल है, माजी में इतनी ताकत हमें कभी हासिल नहीं थी। लेकिन माजी में हम हुकूमत करते थे, माजी में हम हाकिम थे। आज हम महकूम क्यों हैं? आज हम मजलूम क्यों हैं? आज 1.5 अरब से ज़ायद अददी कुव्वत रखने वाली मुस्लिम दुनिया, तमाम तर दुनियावी वसाइल रखने के बावजूद आज इस कदर कसम पुरसी और पसमानदगी और ज़बू हाली का शिकार क्यों है? आज असलहे की कुव्वत भी है, फौजी कुव्वत भी है। आज 56 मुस्लिम ममालिक हैं, हर तरफ मसाजिद ही मसाजिद हैं, दरसगाहें हैं, उलमा की कसरत है। आज हम एटमी ताकत हैं, आज सब कुछ है। लेकिन क्या वजह है कि वो अफरादी कुव्वत के एतबार से बहुत कम होने के बावजूद वो जहाँ से गुजर जाते थे दुश्मनों के सीनों में कपकपी तारी हो जाती थी। और हम जहाँ से गुजरते हैं दुनिया हमें देखकर हंसती है, हमारा तमस्खुर उड़ाती है, हमारी तहकीर और तजलील की जाती है। आखिर इसकी वजह क्या है? फ़र्क क्या है हम में और उनमें? मेरे दोस्तों, फ़र्क सिर्फ यही है कि वो तादाद में कम थे लेकिन उनके पास सजदों की लज्जत थी, सजदों की कुव्वत थी। हम तादाद में बहुत ज़्यादा होने के बावजूद सजदों की लज्जत से महरूम है। फ़र्क यही है। हमारे पाँव कब्र में है लेकिन अभी तक न खुद इबादत में इस्तिकामत, न खुद सजदों की हकीकी लज़्ज़त हासिल कर पाए, और ना ही अपनी औलाद के दिलों में ये जज्बा बेदार कर सके। माजी में तादाद में बहुत कम थे लेकिन आखिर वो कौन सी रूहानी कुव्वत थी जो हमें तोपों से लड़ा दिया करती थी? थे हम ये एक तेरे मार का आराओं में, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी आज़ाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छाँव में तलवारों की। हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। थी न कुछ तेगज़नी अपनी हुकूमत के लिए, सरबकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पाँव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। सफाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौए इंसानी को गुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों में बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने। बनी अगयार की अब चाहने वाली दुनिया, रह गई अपने लिए एक ख्याली दुनिया। हम तो रुखसत हुए और उन्हें संभाली दुनिया, फिर न कहना हुई तौहीद से खाली दुनिया। तेरी महफिल भी गई, चाहने वाले भी गए, शब की आहें भी गई, सुबह के नाले भी गए, दिल तुझे दे भी गए, अपना सिला ले भी गए। आके बैठे भी न थे और निकाले भी गए, आके बैठे भी न थे और निकाले भी गए। लुत्फ मरने में है बाकी न मज़ा जीने में, कुछ मज़ा है तो यही खून जिगर पीने में। कितने बेताब हैं जौहर मेरे आईने में, किस कदर जलवे तड़पते हैं मेरे सीने में।
اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں۔ کس کی ہیبت سے صنم سہمے ہوئے رہتے تھے، منہ کے بل گر کے ہو اللہ احد کہتے تھے۔ آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز۔ نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگے درا سے دل ہوں، یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اس بادۂ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں۔ عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے، عجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے، نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے۔ آج پوری دنیا کے مسلمانوں پر جو ظلم و تشدد ہو رہا ہے، ہماری ناکامی کا سبب کیا ہے اور ان کی فتح و کامرانی کا راز کیا تھا؟ وہ تعداد میں کم تھے لیکن پھر بھی دنیا میں چھائے ہوئے تھے۔ آخر کیوں؟ اس لیے کہ انہیں سجدوں کی لذت حاصل تھی۔ وہ 313 تھے لیکن جنگ کے میدان میں سجدے میں گر کر رب کو پکارتے تھے۔ وہ خلاق کائنات کی بارگاہ میں اپنی جبین نیاز خاک آلود کرنے کی لذت حاصل کرتے تھے۔ اپنے جسم کے 8 اعضاء کو زمین پر بچھا کر اپنی ناک اور پیشانی کو زمین پر رگڑتے ہوئے انتہائی عاجزی، تذلل، تضرع اور خشوع و خضوع کے ساتھ اپنی کمزوری اور اپنے ادنا ہونے کا اعتراف کرتے ہوئے سبحان ربی الاعلیٰ کے ترانے الاپتے، تمام جہانوں کے رب کی عظمتوں کا اعلان کرتے۔ تو یہ حضوری قلب والا سجدہ ایسے اللہ کے پیاروں کو معرفت حق کی منزلوں تک پہنچا دیا کرتا تھا۔ میرے دوستو، جنہیں سجدوں کی لذت سے روحانی قوت ملتی ہے وہ کبھی سجدہ قضا نہیں ہونے دیتے، اگرچہ وہ میدان جنگ میں ہوں، اور اسی لیے دنیا کی کوئی طاقت انہیں شکست نہیں دے سکتی تھی۔ انہی سجدوں میں وہ اللہ کو پکارتے اور اللہ کی غیبی مدد حالت جنگ میں نازل ہوتی، اور حالت جنگ میں بھی کبھی ان کا سجدہ قضا نہیں ہوتا تھا۔ وہ رب سے سجدے کی حالت میں راز و نیاز کی باتیں کیا کرتے تھے، اور ہم حالت امن میں بھی اپنے آرام دہ بستروں میں غفلت کی نیند سوتے رہتے ہیں، نہ خود بیدار ہوتے ہیں اور نہ اپنی نوجوان نسل کو سجدوں کی لذت سے روشناس کراتے ہیں۔ اگر آج تمام مسلم دنیا سجدے میں گر کر اس رب کو پکارے تو رب کعبہ کی قسم انقلاب آ جائے۔ کم از کم مجھے سننے والے تو آج دل سے پختہ ارادہ کریں کہ آج کے بعد ہماری کوئی نماز قضا نہیں ہوگی، اور نماز کی روحانیت تک رسائی حاصل کریں گے، اور سجدوں کی لذت خود بھی حاصل کریں گے، اور اپنی نوجوان نسل کو بھی عبادت کی لذت سے آشنا کرا کے حقیقی کامیابی کے اسباق پڑھائیں گے۔ اب دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ہماری نماز سے محروم نہیں رکھ سکتی۔ اب 3 نمازیں پڑھنے والے نہیں، 4 نمازیں پڑھنے والے نہیں، پورے دن کی نمازیں عشاء کے ساتھ ملا کر قضا پڑھنے والے نہیں بنیں گے۔ ہم ہر نماز اس کے وقت پر ادا کریں گے، اور سجدوں کی ان روحانی فورسز کے ذریعے اپنے ان اسلاف کے نقش قدم پر چلیں گے جن کے متعلق علامہ اقبال علیہ رحمہ نے فرمایا، آ گیا عین لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمیں بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ و صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ پہلے کے لوگ ہر ٹائم اللہ کا شکر ادا کرتے تھے، چاہے برا وقت ہو چاہے اچھا ہو، لیکن سب سے پہلے اللہ کو یاد کرتے تھے اور اس کا شکر گزار کرتے تھے، اور ہر چیز ان کی اللہ سے شروع ہوتی تھی۔ اور آج کل انسان اتنا خوش ہے لیکن اللہ کو بھول چکا ہے اور بس اپنی مستی میں مست ہے۔ اور پیر ثاقب کی باتیں جتنی بھی انہوں نے کہی ہیں، ایک ایک بات ان کی بہت اچھی لگ رہی تھی سننے میں، اور ان کی بیان بہت ہی زیادہ اچھا تھا۔ اور اگر آپ کو میرا ویڈیو پسند آیا ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیو کو ضرور دیکھیں۔ چلیے پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔